ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके आप हमारे सब्सक्राइबर बन सकते हैं और इस तरह अपलोड होने वाली तमाम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला ने हमें ईमान की नियामत अता फरमाई है। मोमिन और मुसलमान होने की बुनियाद पर हमें तमाम मामलात में अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल रखना चाहिए, अल्लाह ताला पर भरोसा करना चाहिए। लेकिन तवक्कुल और भरोसे का माना हरगिज़ ये नहीं है कि इंसान असबाब इख्तियार न करे। असबाब इख्तियार करते हुए अल्लाह ताला पर भरोसा करना, इसका नाम तवक्कुल है। असबाब छोड़कर अल्लाह ताला पर भरोसा करना, इसका नाम तअत्तुल है। अनबिया अलैहिमुस्सलाम की सुन्नत तवक्कुल है मेरे मोहतरम, तअत्तुल नहीं है। इसलिए हम मुतवक्किलीन बने, मुतअत्तिलीन न बने। इस वक्त जो कोरोना वायरस के हवाले से पूरी दुनिया में वबा फैल गई है, खा ये कुदरती आफत है, खा ये मसनूई है, पैदा की गई है मेरे मोहतरम, फैलाई गई है। कुछ भी हो, बहरहाल ये वायरस फैला है, ये आम दुनिया में वबा हुई है। इस मौके पर हमें संजीदा होना चाहिए और इसको संजीदगी के साथ लेना चाहिए। इस हवाले से मैं आपकी खिदमत में आज की मजलिस में 8 बातें अर्ज करता हूँ। नंबर 1, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। हाथों को धोना है और वक्फे वक्फे से थोड़ा थोड़ा गर्म पानी पीना है। जा जरूर तो मास्क इस्तेमाल करना है। ज्यादा लोगों को एक जगह पे जमा न होना है। जहाँ पर ये बीमारी हो वहाँ पर न जाना है। इस किस्म के जो भी एहतियाती तदाबीर हैं उसको इख्तियार करें। नंबर 2, हुकूमत और डॉक्टर हजरात की हिदायत पे अमल करना है। इस मामले में हुकूमत से टकराए न, डॉक्टरों से टकराए न, इसे मजाक मत उड़ाएं बल्कि हिदायत पर अमल करें। ये सब हमारे फवायद और हमारे मुनाफे के लिए मेरे मोहतरम, इसका ख्याल करना चाहिए। नंबर 3, वबाएं आजमाइश होती है, मजाक इसे न बनाए, लतीफे न बनाए, चोटकीले न बनाए, निज़ाया खाके न बनाए, निज़ाया वीडियो न बनाए। अल्लाह ताला के अज़ाब से डरें। ऐसा काम हरगिज़ न करें मेरे मोहतरम कि मुसलमान को जाए, इंसान की भी शान के खिलाफ है। नंबर 4, अफवाहें न फैलाएं, खौफ व हरास न फैलाएं। एहतियाती तदाबीर अलग चीज है, खौफ व हरास फैलाना अलग चीज है। इन दोनों में बहुत फर्क है। हवा न बनाएं, खौफ न फैलाएं, बिला वजह इसके तज़किरे न करें तो खौफ हरास न फैलाएं, डराएं मत। हाँ, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना अलग चीज है और डराना और खौफ फैलाना बिल्कुल अलग चीज है। नंबर 5, अगर लॉकडाउन का खतरा हो, कामकाज बंद होने की खतरा हो तो जाहिर है ऐसे मौके पर दिहाड़ीदार आदमी जो रोजाना मजदूरी करके कमाता है, मेहनत करके 2 पैसे इकट्ठे करता है, रेडी लगा करके पैसे इकट्ठे करता है। इस किस्म के जो आदमी गरीब लोग हैं बतौर खास उनका ख्याल करें। खा वो आपका रिश्तेदार हो उसका हक पहले है, खा वो आपके इलाके का हो, करीबी हो, उसका हक पहले है। जहाँ तक आपके बस में हो मेरे मोहतरम, हर आदमियों का इस मौके पर ख्याल करें। नंबर 6, अगर किसी के अंदर मर्ज का शक हो, बीमारी का अंदेशा हो या डॉक्टर किसी के बारे में कहा है शुबा है तो एहतियाती तदाबीर के तौर पे उसे अलग होना ये कोई हर्ज नहीं है मेरे मोहतरम, और उसको चेक कराना कोई बुरी बात नहीं है। शख्स को चेकअप करा लें, अगर कोई मर्ज है तो उसको अलग रख लें, उसकी सेहत का ख्याल करें, उसको बचाने की फिक्र करें, तो इसका अभी भी ख्याल करें मेरे मोहतरम। चेकअप कराएं और ऐसे मरीज से अलग भी हों तो हर्ज की बात नहीं है। नंबर 7,
استغفار کی کثرت کریں، توبہ کریں، اپنے گناہوں کے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، بہت زیادہ اس کا خیال کریں۔ نمبر 8 دعائیں کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگیں، انفرادی اعمال بہت زیادہ کریں۔ کیا مطلب؟ اگر اجتماعی دینی اعمال نہیں ہو رہے تو انفرادی ہو سکتے ہیں۔ اگر حکومت کہتی ہے کہ آپ دینی اجتماع بڑا نہ کرو، گھر بیٹھو، تو گھر میں 2 بندے ہیں، 4 بندے ہیں، 5 بندے ہیں، ذکر کریں، درود پاک پڑھیں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، تعلیم کریں۔ کوئی بھی کتاب لے لیں میرے محترم، قرآن کریم کا ترجمہ ہو جائے، کسی اپنے بزرگ کا حدیث پاک کی کتاب ہو جائے، فضائل اعمال ہو جائے، بہشت کی زیور ہو جائے، حدیث کی کتاب ہے، مسائل کی کتاب ہے، گھر میں پڑھ کے سنائیں، کسی اللہ والے کا بیان لگا لیں، اس کو گھر میں بیٹھ کے سنا کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ایک موقع دیا ہے میرے محترم عبادت کا، تو اگر اجتماعی بڑی عبادت نہیں ہو سکتی، چھوٹی سطح پہ گھر پہ اپنے گھر میں کریں، عبادات کا بہت اہتمام کریں میرے محترم۔ باقی چونکہ میں نے کہہ دی ہے، بھائی غریبوں کا خیال کریں، رشتہ داروں کا خیال کریں، تو صدقہ اس کے اندر خود بخود آ جاتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ ہاں ایک بات ذہن نشین فرما لیں، احتیاطی تدبیر کے طور پہ اگر اندیشہ ہو کہ لاک ڈاؤن ہو گیا تو شاید دکان سے چیزیں لینی مشکل ہو، مارکیٹیں بند ہوں، تو احتیاطاً اگر کوئی شخص 1 ماہ تک بھی ضرورت کا سامان گھر میں جمع کر کے رکھ لیتا ہے تو یہ شریعت کے خلاف نہیں ہے، یہ توکل کے خلاف نہیں ہے، ایسا کام کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے میرے محترم۔ ہاں اتنا جمع نہ کرے کہ یہ ذخیرہ لوچی ہو اور کل کو بیچنا پڑے میرے محترم، اور غریب کے ضرورت کے پوش سے مال نکل جائے۔ تو بہرحال یہ میں نے چند گزارشات پیش کی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، دنیا کی انسانوں کے آفات سے حفاظت فرمائے، اور جانے والوں کا اللہ ایمان پر خاتمہ فرمائے۔ دنیا بہت مختصر ہے، عارضی ہے، یہ بات ذہن نشین فرما لیں۔ ایک بیماری جسمانی ہوتی ہے، ایک بیماری روحانی ہوتی ہے۔ جسمانی بیماری لگ جائے اور علاج نہ ہو سکے تو انسان مر کے قبر کے پیٹ میں اترتا ہے۔ روحانی بیماری لگ جائے، کفر، شرک، بدعقیدگی، بدعملی، اور اس کے علاج نہ کرا سکے تو انسان مر کے جہنم کے پیٹ میں اتر جاتا ہے۔ روحانی بیماریوں سے بچنا، جسمانی بیماریوں سے بچنا زیادہ ضروری ہے میرے محترم۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے دنیا بھی اچھی بنا دے، آخرت بھی اچھی بنا دے۔ آخر دعوانا الحمدللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک